औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज शब विलादत हज़रत फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा की शब है और अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हरम मोहत्तर माशाल्लाह ज़वारों से भरा हुआ है। माशाल्लाह से आज कौम के लिए बहुत बड़ा दिन है, शब ईद है। आप देख सकते हैं माशाल्लाह से यहाँ पर लोग मुख्तलिफ़ शहरों से पहुँचे हैं। यहाँ पर हर तरफ खुशी का समा है माशाल्लाह से। माशाल्लाह हरम मोहत्तर को कुमकुमों से सजाया हुआ है। بسیار سپاسگزاریم از ذاکر اهل بیت رضامندی میرداماد و تبریک مجدد به مناسبت شب میلاد سراسر نور ولی نعمت ماهبانوی کرامت حضرت فاطمه معصومه سلام الله علیها. عزیزان، برنامه‌های فردا صبح و فردا عصر و شب رو به استحضار می‌رسونم تا سرور عزیز و جایی شهیدی آماده بشم برای قرائت زیارت جامعه کنیزه. عزیزان، فردا صبح ساعت 6 بامداد دعای نخبه با حضور حجت الاسلام و المسلمین رفیعی و قرائت دعا توسط